माँ और बहनें, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भतीजा का है ना। आज आप लोग हमारी एक छोटी सी दावत को कबूल कर हमारा दिल, हमारी टीम का दिल बाग बाग कर दिया है और इस बात के लिए हम हमेशा आपके शुक्रगुजार होंगे कि आपने हमारी हमेशा एक छोटी सी दावत को कबूल कर हमें जो इज्जत बख्शी है, ये हमारे लिए बहुत वलीमा में दावत अंदर कोड़ा सब और हमारे लिए ये बहुत जरूरी है। तोरे ना दल कोड़ा मैं आज आप लोगों का वक्त ज्यादा ना लेते वलीमा में तो दावत नहीं दिए हो, इसको इसके बाप को ना दिए हो। मैं आया हूँ कि आप लोगों से इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करने के लिए यही कुछ प्लेटफॉर्म है हाँ तो हो जाए कब बात जिसे हम इकट्ठा कर पाते हैं, जहाँ आपसे हम अपनी बात रख पाते हैं। मैं ज्यादातर अपनी माँ और बहनों से ही कहना चाहूंगा, पूजा का फोन है, क्योंकि ये जिनके सर पे हाथ रख देती हैं उन्हें मनमोहन सिंह बनने में टाइम नहीं लगता। इसलिए मैं आज आप लोगों से गुजारिश यही करने आया हूँ कि ये ऑर्गेनाइजेशन का आज तीसरा साल है और अल्हम्दुलिल्लाह इस ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से इंस्टीट्यूट जो आपके गांव में चल रही है, जिसके बैनर तले आप सब इकट्ठे हैं, इंडियन वेलफेयर इंस्टीट्यूट ऑफ लर्निंग। इसने पिछले ही साल आपके गांव के बहुत सारे बच्चों को तालीम दिया और 10th में अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके में अच्छे से अच्छा रिजल्ट लेकर के आए और ये हमारी सबसे बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन हम इसे अपना सबसे बड़ा अचीवमेंट नहीं मानते। हमारा मानना ये है कि आज हमारा गांव अल्हम्दुलिल्लाह आसपास के मुआशरे से एजुकेशन के मामले में हो, दौलत के मामले में हो, इत्तेहाद के मामले में हो, बहुत आगे है। दूर दूर तक इसका कोई साथी नहीं है। लेकिन मजबूरी असल यही आती है कि हमारे गांव में लड़कियों की तालीम के लिए कोई अच्छा स्कूल या अच्छा मदारिस नहीं है। मेरे से ज्यादा आप लोग बेहतर जानते होंगे। मैं यहाँ अपने गांव के बड़े बुजुर्ग नौजवान से गुजारिश करता हूँ कि मेरा मानना ये है कि एक गांव या एक घर तभी खुशहाल हो सकता है, एक गांव एक घर तभी एजुकेटेड हो सकता है जब उसकी घर की औरतें पढ़ी लिखी हों। लेकिन इस पढ़ाई के साथ साथ दीनी तालीम से साथ साथ बुनियादी तालीम भी बहुत जरूरत रखती है और ये दोनों तालीम हमारे लिए जरूरी है कि हम अपनी बेटी को, अपने बहनों को ये तालीम दिलाएं। अभी जो हमारे इंस्टीट्यूट के बच्चे ने कहा आपसे कि हम बहू को पढ़ी लिखी लाना पसंद करते हैं, लेकिन बैठा नहीं आज यही बेटियां जब नहीं पढ़ी लिखी होती हैं, अपने ससुराल जब जाती हैं, वो की इज्जत नहीं करती हैं, यार तू सब खड़ा है यार, करने का लहजा नहीं होता। फिर आप जब उस मुआशरे में जाते हैं, हटो ना कुर्सी, हटो ना यार, फला की बेटी थी, फला के बच्चा को हटो ना, फला करती है। ये बात बच्चा कहाँ हट लो यार, दो तेरी का। इसलिए मेरी गुजारिश यही है कि इस ऑर्गेनाइजेशन ने एक दीनी तालीम के लिए हिफ्ज़गाह की तरफ कदम बढ़ाने की कोशिश कर रही है कि यहाँ एक ऐसा मदारिस हो जहाँ एक अच्छी तालीम हिफ्ज़ कराया जाए, खास करके लड़कियों को और जो लड़कों को, ताकि लड़कियां तालीम ले सके, उनको दीन की बुनियादी बातें बताई जा सके, ताकि वो अपने आगे चल करके जब वो माएँ होगी तब वो अपने बच्चों की, अपने औलाद की अच्छी तरबियत कर सकती हैं, अपने औलाद को अच्छा पढ़ा लिखा सकती हैं, अपनी औलाद को अच्छे रास्ते पर चलने में उनकी मदद कर सकती हैं। इसलिए ये ऑर्गेनाइजेशन हमेशा से अपने जितनी इनकी पोटेंशियल है, जितनी इनकी ताकत है, उस हिसाब से बहुत बेहतर करने की कोशिश कर रही है। मैं आपसे यही गुजारिश करने आया हूं कि एक दीनी मदारिस जो सिर्फ हिफ्ज़ के लिए होगा, ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही जल्द अपने काम को अंजाम देगी।
اور یہیں تک ہی نہیں، میں یہ جانتا ہوں کہ ہر کوئی، کیونکہ مسلمانوں کے اندر مسلمان کی مائیں بہنیں کی پردہ ہونا، پردے کے ساتھ پڑھائی کرنا یہ زیادہ ضروری ہے۔ اس لیے ہم لوگوں نے یہ سوچا ہے، کیونکہ ابھی ہم لوگ اس راستے پر چلنے کے لیے جو ہمیں سامان چاہیے ہم اتنا جٹا نہیں پاتے، جس کی وجہ سے اپنے ٹوٹے ہوئے پھٹے ہوئے بیکار قدموں سے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ جب پتھر کو ہتھوڑے پڑتی ہے تبھی وہ جا کر کے ایک اچھی مورت بنتی ہے۔ تو سچویشن ہمارے ساتھ بھی یہی ہے، لیکن آپ لوگوں کا ساتھ ہمیں 3 سال سے ملتا رہا، آئندہ بھی یہ ساتھ اگر ملتا رہے تو انشاءاللہ آس پاس کے معاشرے میں دیورا بندھولی پھر ایک الگ نام سے جانا جائے گا۔ میں اپنے ماؤں سے گزارش کرتا ہوں، بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کم کھائیں، آپ اچھا کم کھائیں، آپ اچھا کم پہنیں، لیکن اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو پڑھانے کے لیے ہر وقت کوشاں رہیں۔ آپ کو میں بتا دوں کہ جن کی بھی اکنامک کنڈیشن کمزور ہے، جن کی مالی حالات کمزور ہے، اس کے لیے اور یہ آرگنائزیشن دن رات کھلا ہوا ہے۔ ان کے بچے یہاں فری میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، لیکن افسوس کہ اس کو معاشرے نے کچھ الگ طریقے سے لے لیا گیا اور یہ کہنے لگ گئے کہ جن کی مالی حالات الحمدللہ اچھی ہے وہ بھی اس میں پیسہ دینے سے گریز کرتے ہیں، وہ بھی اپنے بچوں کو فری میں تعلیم دیتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے، ہم اسے بھی فری میں پڑھانے کو تیار ہیں ہم انہیں، لیکن یاد رہے یہ فری میں جو تعلیم ہوتی ہے تو کوئی ایسی ویسی تعلیم نہیں ہوتی ہے۔ میرے ماں اور بہنوں، میرے بزرگوں، اس بات پر آپ کو ہم پر بھروسہ رکھنا ہوگا کہ ہم آپ کے بچوں کے لیے، ہم اپنے بھائیوں کے لیے ایک اچھی ایجوکیشن سسٹم کا پورا انتظام کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں، لیکن افسوس یہی ہے کہ ہم پیسوں کی وجہ سے تھوڑا کم پڑ جاتے ہیں، ورنہ ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم 1 to 5 کے بچوں کو ایسی تعلیم دے، دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم دے کہ انہیں ایک بہتر طریقے سے زندگی جینے کا آسان طریقہ نظر آئے۔ آج ہمارے بچے پڑھتے تو ہیں لیکن بڑوں کی عزت کرنا نہیں جانتے، آج ہمارے بچے پڑھائی تو کرتے ہیں لیکن معاشرے میں کیسے رہنا ہے نہیں جانتے، ہمارے بچے پڑھے لکھے تو ہوتے ہیں کپڑا کیسا پہننا ہے نہیں جانتے۔ اس لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ ہمارے اس تنظیم کو بہت جتنا زیادہ ہو سکے اتنا مدد کریں۔ یہ آرگنائزیشن آپ کے لیے ہی بنا ہے، یہ آرگنائزیشن کے بارے میں بہت ساری باتیں دائیں بائیں ہوتی ہیں، لیکن کچھ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب بھی کوئی اچھی چیز کہیں راستے میں نکلتی ہے تو ان کے پیچھے بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ بنا افواہ کو جانے ہوئے آپ ہم میں سے کسی سے پوچھ لیجئے، ہم آپ کو صحیح بتائیں گے کہ ہمارے تنظیم کے اندر کیا چل رہا ہے۔ اس لیے میری ماں اور بہنوں آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی بچیوں کو پڑھائیں، آپ کی بچوں کے لیے یہ ادارہ ہے، آپ کے بچوں کے لیے یہ ادارہ ہے، آپ ہر حال میں پڑھائیں، لیکن افسوس یہ بھی ہے کہ 10واں کے بعد لڑکیاں کہاں جائے۔ میرے ماں اور بہنوں، میرے بڑوں، آپ کو میں بتاؤں کہ ہم تو بچے کا 11th 12th میں ایڈمیشن کرا دیتے ہیں، خاص کر کے لڑکیوں کا کرا دیتے ہیں، لیکن ان کو پھر اسے پڑھانے کے لیے ہمارے بچوں کے پاس ڈگری ہو جاتا ہے، شادی کے وقت ڈگری دکھا دیتے ہیں، BA ہے، MA ہے، گریجویٹ ہے، اللہ کا شکر ہے کہ کم سے کم PhD نہیں لگا دیتے بیٹھا کر کے، ہے نا۔ تو اس وجہ سے بہت ساری دقتیں آ جاتی ہیں۔ اگر 11th 12th کے لیے پڑھائی کا اگر گاؤں کے اندر نظام ہو جائے تو کتنا اچھا ہوگا، لیکن کچھ نوجوان اس دیورا بندھولی کے ہیں جو انہوں نے انسٹیٹیوٹ کھول رکھا ہے گاؤں میں، الحمدللہ کیمسٹری کا 11th 12th چل رہا ہے، کوشش ہے کہ میتھ کے بھی ٹیچر 11th 12th کے ہو جائے یہاں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ ہم سے پوچھ لیں کہاں پر 11th 12th چل رہا ہے، ہم راستہ آپ کو بتا دیں گے، اپنے گاؤں میں چل رہا ہے، بہت اچھی تعلیم ہو رہی ہے، میتھ کے ٹیچر کے لیے کوشاں ہے، فزکس کا ٹیچر نہیں مل پایا ابھی تک، لیکن کیونکہ ہم لوگ کو لانے کے لیے 11th 12th کے ٹیچر کو لانے کے لیے ان کو پیسہ زیادہ دینا پڑتا ہے۔ ہم نے دربھنگا کے کئی ٹیچروں سے بات کیا، کہا کہ آپ ہمارے یہاں چلیے، ان کی جو فیس ہے جو اس کے ایبل نہیں ہو پا رہے، ہم لوگ اس لیے نہیں لا پا رہے اس کو۔ تو اگر آپ لوگوں کا ساتھ مل جائے تو اس تنظیم کے اندر 11th 12th سائنس
के कॉमर्स से आर्ट्स से भी स्टार्ट हो जाए, इंग्लिश स्पोकन भी स्टार्ट हो जाए। तो उम्मीद यही है कि आप लोग हमारी बातों को समझेंगे, हमारी बातों पर यकीन करेंगे, और यकीन करना होगा क्योंकि 3 साल से ये इदारा आपकी जमीन पर काम कर रहा है। अगर इसे डूबना होता, स्टार्टिंग में ही डूब जाता। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है, आप लोगों की दुआओं की वजह से ये तंजीम यहाँ तक पहुँचा है। इसलिए मेरी अदबन गुजारिश है कि आप लोग जहाँ तक हो सके, अब बदनी हो, माली हो, जैसी भी हो, इस तंजीम को अपने गांव के लिए, अल्लाह के लिए, अपने बच्चियों के लिए इस तंजीम की मदद करें। इसको टुकड़े टुकड़े में ना बांटें, इसको टुकड़े टुकड़े में ना बोलें, इसको ये ना बोले ये ऐसा है वैसा है। ये तंजीम अल्लाह की कसम बड़ी अच्छी मकसद लेकर के चल रहा है, बस इसमें आपके साथ की जरूरत है। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर आपका बहुत शुक्रिया। और सर ये सही बात बोल रहे हैं, मैं भी इसी से पढ़कर इंडियन ह्यूमैनिटी वेलफेयर इंस्टीट्यूट से पढ़कर निकली हूँ। तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पढ़ाई होता है, तो आप भी अपने बच्चे सबको यहाँ भेजें। आओ सलाम करें उनको जिसके हिस्से में ये मकाम आता है, आओ सलाम करें उनको जिसके हिस्से में यह मकाम आता है। खुश नसीब होते हैं वे लोग जो इस देश के काम